गवर्नमेंट की दी हुई नहीं है ये। और चंद्रबाबू नायडू, नीतीश कुमार, चिराग पासवान और जयंत चौधरी, याद रखो, हम कभी भी तुम्हारी इस चीज को माफ नहीं करेंगे। तुम हमारी शरीयत पर हमला जो करने की इजाजत बीजेपी को दे रहे हो, अगर ये चारों बोल दे कि बिल नहीं लाना चाहिए तो बिल नहीं आएगा, मगर तुम बीजेपी को इजाजत दे रहे हो हमारी मस्जिदों को, वक्फ को खत्म करने का, उनकी तायीद करके। चंद्रबाबू नायडू आंध्रा के प्रॉब्लम। चैनल वक्त की आवाज़ को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं। और इसलिए भी दुआ करिए कि हमारे वतन अजीज में जो हुकूमत एक काला कानून बनाने जा रही है, वक्फ का कानून के खिलाफ ऑल इंडिया मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड के हुक्म पर हमने ये काला पट्टा बांधा है उस वक्फ बिल के खिलाफ। नरेंद्र मोदी इस वक्फ बिल के जरिए हमारे सीनों पर गोली चला रहे हैं, हमारे सीने पर गोली चला रहे हैं, हमारे ईमान पर गोली चला रहे हैं, हमारे मस्जिदों पर गोली चला रहे हैं, हमारे दरगाहों और खानकाहों पर गोली चला रहे हैं। आप बताओ, जब हमारे हिंदू धर्म के मंदिरों में सिर्फ हिंदू मेंबर बन सकता है, तो फिर वक्फ बोर्ड में एक गैर मुस्लिम कैसे बन सकता है, बताइए आप। जब गुरुद्वारा सिखों में खाली सिख मेंबर बन सकता है, तो कैसे यहां पर एक गैर मुस्लिम को मेंबर बनाएंगे। जब अगर कोई मंदिर की प्रॉपर्टी पर 12 साल से भी काबिज है, सिखों की गुरुद्वारा की जमीन पर अगर कोई 12 साल से काबिज है, ईसाइयों के गिरजा घर की जमीन पर कोई 12 साल से काबिज है, तो वो मालिक नहीं बनता। मेरे अल्लाह के नाम पर दी हुई जमीन पर अगर कोई 12 साल से काबिज है, तो मोदी कह रहे हैं कि अल्लाह मालिक नहीं होगा, वो काबिज मालिक हो जाएगा। आप बताइए कौन सा इंसाफ है ये? कलेक्टर को पावर क्यों दे रहे हैं? इसलिए दे रहे हैं कि कलेक्टर के पास कोई जाकर लिख देगा कि ये वजीर अली की वक्फ की प्रॉपर्टी वक्फ नहीं है, तो कलेक्टर अपने सियासी आकाओं को खुश करने के लिए लिख देगा दिस इज नॉट अ वक्फ प्रॉपर्टी। दरगाहों पर जाकर कह देंगे वक्फ की प्रॉपर्टी नहीं है। बल्कि महाराष्ट्र में एक दरगाह है, आज मैं आ रहा था तो महाराष्ट्र में एक दरगाह है, हजरत अहमद चिश्ती रहमतुल्लाह अलैह, हजरत अहमद चिश्ती रहमतुल्लाह अलैह की दरगाह है। 150 साल पुरानी दरगाह है। कितनी पुरानी दरगाह है? 150 साल। पार्लियामेंट के सामने एक मस्जिद है, पार्लियामेंट के सामने है। किसकी मस्जिद है वो? गवर्नमेंट बोलती हमारी मस्जिद है, दिल्ली वक्फ बोर्ड बोलता हमारी है। कल कलेक्टर को पावर मिलेगा तो कलेक्टर पागल है, मोदी के खिलाफ जाएगा कलेक्टर लिख के दे देगा दिस इज नॉट अ वक्फ प्रॉपर्टी, ये गवर्नमेंट प्रॉपर्टी। गई आपकी मस्जिद। उस बिल में एक प्रोविजन है कि अगर कोई भी जायदाद पे लिख दिए कलेक्टर को ये वक्फ नहीं है, तो कलेक्टर अगर इंक्वायरी ऑर्डर कर दिया तो जब तक इंक्वायरी मुकम्मल नहीं होती वो वक्फ की प्रॉपर्टी नहीं रहेगी। अरे भाई, जो हिंदू धर्म में है, जो सिख धर्म में है, वो हमको भी दो ना आप। जब उनके लिए अच्छा है तो हम हमारे लिए खराब कैसे हो जा रहा हो वो बताओ। तो मकसद एक ही है कि जायदादों को हासिल कर लिया जाए। इवैक्यू प्रॉपर्टी है, जो लोग पड़ोसी मुल्क को जाने से पहले वक्फ को जमीन दे दिए। हरियाणा में लाखों एकड़, हजारों एकड़ वक्फ की प्रॉपर्टी है, उससे पैसे आते। इवैक्यू प्रॉपर्टी का सेक्शन उड़ा दिया आप, सेक्शन ही उड़ा दिया इवैक्यू प्रॉपर्टी का। बताओ फिर कौन सा आप काम करने जा रहे हैं? आपकी नीयत एक ही है कि मुसलमानों से उनकी जायदादों को छीन लिया जाए। ये इनका हिंदुत्व का एजेंडा है कि हम अपनी शरीयत पे ना चल सके, अपने मजहब पे ना चल सके। हम हुकूमत से कह रहे हैं कि आप आइन के खिलाफ एक कानून बनाना चाहते हैं जो आर्टिकल 14, 15, 26, 29 का वायलेशन है। हमारा कल्चर का हिस्सा है वक्फ, आप कैसे हमसे छीनेंगे? तो ये बीजेपी की हुकूमत करना चाहती है। और सुनने में आ रहा है कि शायद 1 या 2 तारीख को बिल लाया जाएगा। ये ऐसा काला कानून है जिससे हमारी वक्फ की जायदादें खत्म हो जाएंगी। मुझे मालूम है कि मेरी तकरीर के बाद आज सब लोग चीखा मारेंगे
پھر سے اسد اویسی نے یہ کہہ دیا وہ کہہ دیا. ارے اگر تمہارے ٹی وی اسٹوڈیو کو جو نوئیڈا میں اگر کوئی بول دیا کہ یہ تمہارا نہیں ہے, گورنمنٹ کا, تم کیا کرو گے؟ چڑیا پہن کے بیٹھ جاؤ گے اور تم یہ سمجھ رہے ہو کہ ہم خاموش بیٹھ جائیں گے؟ وقف ایک عبادت ہے, نماز کی طرح نہیں بلکہ عبادت ہے. اور وقف گورنمنٹ کی پراپرٹی نہیں, ہمارے آبا اجداد کی گاڑے خون کی کمائی کی پراپرٹی ہے, گورنمنٹ کی دی ہوئی نہیں ہے یہ. اور چندرا بابو نائیڈو, نتیش کمار, چراغ پاسوان اور جینت چودھری, یاد رکھو ہم کبھی بھی تمہاری اس چیز کو معاف نہیں کریں گے. تم ہماری شریعت پر حملہ جو کرنے کی اجازت بی جے پی کو دے رہے ہو, اگر یہ چاروں بول دے کہ بل نہیں لانا چاہیے تو بل نہیں آئے گا, مگر تم بی جے پی کو اجازت دے رہے ہو ہماری مسجدوں کو, وقف کو ختم کرنے کا, ان کی تائید کر کے. چندرا بابو نائیڈو, آندھرا کے پرابلم ہے جانتے ہم, مگر یہ کون سا پرابلم آپ کریٹ کر رہے ہیں؟ نائیڈو آپ بھول گئے کہ آپ نے گجرات کے رائٹس کے وقت آپ نے بی جے پی کا ساتھ دیا تھا, واجپئی کا. آپ 10 سال, میں باخبر کر رہا ہوں, اس کمیٹی کا میں رکن تھا. آپ کو معلوم, اس کمیٹی میں ایک ایسی تنظیم کو بلایا گیا, اس تنظیم کے ممبرز کے اوپر دہشت گردی کے مقدمے, ٹیررزم کے مقدمے, ان کو بلا کر انہوں ہمارے وفد کی بات کر رہے, انہوں بلا کر ہمارے سے وفد کی بات کر رہے تھے. اس میں بلایا گیا بعض ہمارے ہیں نا, بعض ہمارے بہت سے عبداللہ ابن سبا کے جانشین ہیں بہت سے, ان کو بلائے, وہ بلا کے بیٹھ کے بول رہے نہیں ایسا ہے, وفد ایسا ہے, وفد فلاں ہے. آئے تھے 3-4. میں بولا میڈم یہ بتاؤ پوری دنیا میں سب سے پہلی یونیورسٹی کس نے بنائی تھی؟ آپ تو پروفیسر ہیں نا, پورے پروفیسر تھے وہ. چلے گئے نہیں, وہ کیمبرج, آکسفورڈ, ہارورڈ, ملا نہیں. آپ تو پروفیسر ہیں, آپ کو معلوم ہونا چاہیے دنیا کی پہلی یونیورسٹی موراکو میں ایک مسلم خاتون فاطمہ فرنی نام تھا اس کے باپ کی جائیداد میں اس کو ملا وقف, اس نے کہا یونیورسٹی بناتی ہوں میں. خاموش ہو گئے. اچھا جب آپ یہ بچے یونیورسٹی میں ڈگری لیتے دیکھو, ٹوپیاں پھینکتے اوپر, دیکھیں آپ ٹوپیاں پھینکتے, وہ ٹوپیاں کیا ہے معلوم آپ کو؟ وہ قرآن کے رحال کے شیپ میں جو فاطمہ فرنی بنائی تھی. آج آکسفورڈ, کیمبرج میں جو بچے ڈگری لے کے وہ سر پہ ٹوپی پھینکتے ڈگری لینے کے بعد, وہ قرآن کا رحال ہے, ہم دیے گئے. ان کو نہیں معلوم, نہیں بچیوں کا حق کیسے مار کھا جانا. ارے بچیوں کا حق نہیں مار کھا رہا اس میں, نہ بچیوں کا مار کھا رہا, نہ بیٹوں کا مار کھا رہا, بلکہ بیٹی بھی متولی ہو سکتی, نا بیٹی بھی متولی ہو سکتی وفق العالات کی. مقصد کیا ہے؟ صرف چھین لینا. نہیں, مسلم وومن کا امپاورمنٹ ہونا. آپ کیسا بچوں کا حق مار دیتے, اپنا حق مار دیتے. اچھا ہم حق مارتے, جو اپنی جورو کا حق مار کے بیٹھا ہوا ہے اس کو کیا بولیں گے آپ؟ اب روزے کی حالت میں زیادہ تشریح نہیں کر سکتا ہوں, سمجھ جانا. نہیں, بچوں کا اپنا بڑا حق مار دیتے. سالار بولتے تھے ماں سے بڑھ کے چاہیے پاپا کٹنے کا علاج. ہماری بچوں سے آپ کی اتنی محبت ہے, اچھا چلو مان لیے تم کو محبت ہے, تو پھر محمد شریف کی بیوہ تم سے پوچھ رہی آج کہ اناؤ میں وہ سعودی عرب میں 12 سال سے پانی ڈالتا تھا, واپس آیا تو اس پہ جبرن ہولی پھینکے, وہ انکار کیا تو پیٹ دیے, مر گیا. اس کی بیوی اور ایک بیٹی یتیم ہو گئی, اس سے محبت کرو. اناؤ میں کیا کیے یوگی چیف منسٹر, کیا کیے؟ مرنے والے کے سالے کے ساتھ 112 لوگوں پہ مقدمہ. محمد شریف مر گیا, ہولی ڈالے, بولا مت ڈالو, پیٹ دیا اس کو, مر گیا. اچھا حیرت انگیز بات یہ ہے کہ 2 دن میں پوسٹ مارٹم رپورٹ بھی آ گئی, پی ایم آر رپورٹ 2 دن میں آتش نہیں, مگر یو پی میں معاملہ تیز ہے. 112 لوگوں پہ کیس بک ہو گیا. بچوں کی بات آپ کرتے ہیں نا, تو ناگپور میں عرفان انصاری ایک ویلڈر ہے, اٹارسی جا رہا تھا اسٹیشن کو,
گڑبڑ ہو گئی، بھیڑ نے اتنا مارا اس کو، اس کے سر پہ چوٹ آئی، دواخانے میں بیان دیا، اس کے بعد مر گیا۔ اس کے 6 بچیاں ہیں۔ اب بولو کون محبت کرے گا عرفان انصاری سے؟